बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह मोहम्मद मदनिया। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। जिन लोगों ने कुफ्र किया और रोका अल्लाह की राह से, रायगां कर दिया अल्लाह ने उनके अमाल को। और वो लोग जो ईमान लाए और किए उन्होंने नेक अमाल और ईमान ले आए उस पर जो नाजिल हुआ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और है वो सरासर हक उनके रब की तरफ से। दूर कर दी अल्लाह ने उनसे उनकी बुराइयां और दुरुस्त कर दिए उनके अहवाल। ये इसलिए है कि वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया पैरवी की उन्होंने बातिल की, और वो लोग जो ईमान ले पैरवी की उन्होंने उस हक की जो उनके रब की तरफ से आया। इस तरह बताए देता है अल्लाह इंसानों को उनकी ठीक ठीक हसीयत। फिर जब मुकाबला हुआ तुम्हारा उन लोगों से जो काफिर हैं तो उनकी गर्दनें उड़ाओ, यहाँ तक कि जब कुचल दो तुम उन्हें तो मजबूत बांधो कैदियों को। फिर उनके बाद या तो बतौर एहसान या फिदिया लेकर छोड़ दो, यहाँ तक कि जंग ख़त्म हो जाए। ये है सही तरीका, और अगर अल्लाह चाहता तो खुद ही निबड़ लेता इनसे, लेकिन उसने चाहा कि आजमाए तुमको एक दूसरे के ज़रिए से। और वो लोग जो कत्ल किए गए अल्लाह की राह में, सो हरगिज़ नहीं ज़ाया करेगा अल्लाह उनके अमाल। वो ज़रूर उन्हें दिखाएगा सीधी राह और दुरुस्त कर देगा उनके अहवाल, और दाखिल करेगा उन्हें उस जन्नत में जिससे वो वाकिफ़ करा चुका है उन्हें। ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, अगर मदद करोगे तुम अल्लाह की तो वो भी तुम्हारी मदद करेगा और जमा देगा मजबूती से तुम्हारे कदम। और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया सो हलाकत है उनके लिए, और ज़ाया कर दिया अल्लाह ने उनके अमाल को। ये इसलिए है कि उन्होंने नापसंद किया उसको जिसे नाजिल फरमाया है अल्लाह ने, लिहाजा गारत कर दी अल्लाह ने उनके अमाल। क्या नहीं चले फिरे हैं ये ज़मीन में ताकि देखते क्या हुआ अंजाम उन लोगों का जो उनसे पहले गुजर चुके हैं। तबाह बर्बाद कर दिया अल्लाह ने उन्हें, और काफिरों के लिए है ऐसे ही नताइज। ये इसलिए कि यकीनन अल्लाह हामी और नासिर है उन लोगों का जो ईमान लाए, और हकीकत यह है कि काफिर नहीं है कोई हामी और नासिर उनका। बिलाशुबा अल्लाह दाखिल करेगा उन लोगों को जो ईमान लाए और किया उन्होंने नेक अमाल ऐसी जन्नतों में कि बह रही होंगी उनके नीचे नहरें। और वो लोग जो काफिर हैं मज़े लूट रहे हैं और खा पी रहे हैं चंद रोज़ की ज़िंदगी में जैसे खाते हैं जानवर, और जहन्नम आखिरी ठिकाना है उनका। और कितनी ही बस्तियां जो बहुत ज़्यादा जोर आवर थी तुम्हारी इस बस्ती से जिसने तुम्हें निकाला है, हलाक कर दिया हमने उसको, ना सो हुआ कोई मददगार उनका। सो भला वो शख्स जो हो साफ और सरी हिदायत पर अपने रब की, उनकी तरह हो सकता है जिनके लिए है खुशनुमा बना दिए गए हों उनके बुरे अमल और पीरो बन गए हों वो अपनी ख्वाहिशात के। अहवाल उस जन्नत का जिसका वादा किया गया है मुत्तकियों से ये है कि होंगी उसमें नहरें साफ़ सुथरे पानी की और नहरें दूध की, ना फ़र्क आया होगा उसके जायके में, और नहरें शराब की जो लजीज होंगी पीने वालों के लिए, और नहरें साफ़ व शफाफ शहद की, और उनके लिए जन्नत में होंगे हर तरह के फल और बख्शिश होगी उनके रब की तरफ से। क्या ये लोग उनकी मानिद हो सकते हैं जो हमेशा रहेंगे जहन्नम में, और पिलाया जाएगा उन्हें खोलता हुआ पानी जो टुकड़े टुकड़े कर डालेगा उनकी आंतों को। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो कान लगा कर सुनते हैं तुम्हारी बातें, यहाँ तक कि जब निकल कर जाते हैं तुम्हारे पास से तो पूछते हैं उन लोगों से जिन्हें दिया गया है इल्म कि क्या कहा था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी अभी। ये वो लोग हैं कि मोहर कर दी अल्लाह ने उनके दिलों पर और पैरों बने हुए अपनी ख्वाहिशात के। और वो लोग जिन्होंने हिदायत पाई मज़ीद अता करता है अल्लाह उनको हिदायत और अता फरमाता है उन्हें उनके हिस्से का तकवा। सो नहीं इंतज़ार कर रहे हैं ये मुनकरीन मगर क़यामत की घड़ी का कि आ जाए उन पर अचानक, सो यकीनन आ चुकी है उसकी अलामात। फिर कौन सा मौका होगा उनके लिए जब आ ही जाएगी उन पर वो घड़ी नसीहत कबूल करने का। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब जान लो कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और माफ़ी मांगो अपने कसूर की, और माफ़ी मांगो मोमिन मर्दों के लिए और माफ़ी मांगो मोमिन औरतों के लिए, और अल्लाह वाकिफ़ है तुम्हारी सरगर्मियों से भी और तुम्हारे ठिकाने से भी। और कहते थे वो लोग जो ईमान लाए क्यों नहीं नाजिल की जाती कोई सूरत जिसमें जंग का हुक्म हो, मगर जब नाजिल की गई एक सूरत वाज़ेह अहकाम वाली और जिक्र किया गया उसमें जंग का, तो देखा तुमने उन लोगों को जिनके दिलों में बीमारी थी, वो देखते हैं तुम्हारी तरफ ऐसे जैसे देखता है वो शख्स जिस पर बेहोशी तारी हो गई हो मौत की। सो अफसोस है उनके हाल पर, ज़बान पर तो उनकी है अताअत का इकरार और अच्छी अच्छी बातें, लेकिन जब जंग का कतई हुक्म दे दिया गया तो उस वक्त अगर सच्चे निकलते ये अल्लाह से किए हुए अपने अहद में तो होता ये बेहतर उनके लिए। तो ऐ मुनाफिको, तुमसे उसके सिवा और क्या तवक्को की जा सकती है कि अगर तुम उल्टे मुंह फिर गए
تو فساد مچاؤ گے زمین میں اور آپس میں قطعی رحمی کرو گے۔ یہی ہے وہ لوگ کہ دور کر دیا انہیں اپنی رحمت سے اللہ نے اور بہرا کر دیا انہیں اور اندھی کر دی ان کی آنکھیں۔ سو کیا نہیں غور کرتے یہ قرآن پر؟ کیا ان کے دلوں پر قفل چڑھے ہوئے ہیں؟ بلا شبہ وہ لوگ جو الٹے پھر گئے ہیں اس کے بعد کہ کھل کر آ گئی تھی ان کے سامنے ہدایت، شیطان نے آسان بنا دیا ان کے لیے یہ کام اور دراز کر دیا جھوٹی توقعات کا سلسلہ ان کے لیے۔ یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ان لوگوں سے کہ جو ناپسند کرتے تھے اس چیز کو جو نازل کی ہے اللہ نے کہ ہم ضرور مانیں گے تمہاری باتیں بعض معاملات میں، اور اللہ خوب جانتا ہے ان کی خفیہ باتیں۔ پھر کیا حال ہوگا اس وقت جب روحیں قبض کریں گے ان کے فرشتے مارتے ہوئے ان کے چہروں پر ان کی پیٹھوں پر۔ یہ اس لیے ہوگا کہ انہوں نے پیروی کی ہے اس طریقے کی جو ناراض کرنے والا ہے اللہ کو، اور ناپسند کیا انہوں نے اس کی اللہ کو اور ناپسند کیا انہوں نے اس کی رضا کا راستہ، سو ضائع کر دی اللہ نے ان کے سب اعمال۔ کیا سمجھے بیٹھے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے کہ نہیں ظاہر کرے گا اللہ ان کے دلوں کے کھوٹ؟ اور اگر ہم چاہیں تو ضرور دکھا دیں ہم تمہیں، پھر پہچان لو تم ان کو ان کے چہروں سے اور ضرور جان لیتے ہو تم ان کو ان کے انداز گفتگو سے، اور اللہ خوب جانتا ہے تم سب کے اعمال کو۔ اور ہم ضرور آزمائش میں ڈالیں گے تم کو تاکہ دیکھ لیں ہم ان کو جو جہاد کرنے والے ہیں تم میں سے اور ثابت قدم رہنے والے ہیں، اور جانچ لیں تمہارے حالات کو بھی۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کی راہ سے اور مخالفت کی رسول کے اس کے بعد بھی کہ واضح ہو چکی تھی ان کے لیے راہ راست، ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکیں گے وہ اللہ کو ذرا بھی، اور اللہ غارت کر دے گا ان کے اعمال کو۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور مت برباد کرو اپنے اعمال۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کی راہ سے پھر مر گئے اس حالت میں کہ وہ کافر تھے، سو ہرگز نہیں معاف کرے گا اللہ انہیں۔ لہٰذا نہ ہمت ہارو تم اور نہ درخواست کرو صلح کی، اور تم ہی غالب رہنے والے ہو اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، اور ہرگز نہیں ضائع کرے گا وہ تمہارے اعمال۔ بے شک یہ دنیاوی زندگی ہے محض کھیل اور تماشا، اور اگر تم مومن رہے اور تقوی کی روش اختیار کی تو دے گا وہ تمہیں تمہارے اجر اور نہ مانگے گا تم سے تمہارے مال، اور اگر کہیں مانگ لے تم سے تمہارے مال اور طلب کر لے تم سے سب کے سب تو تم بخل کرو گے، اور ظاہر کر دے گا اللہ تمہارے دلوں کے کھوٹ۔ دیکھو یہ تم ہی ہو جنہیں دعوت دی جا رہی ہے کہ خرچ کرو اللہ کی راہ میں، سو تم میں سے کچھ تو وہ ہیں جو بخل کرتے ہیں، اور جو بخل کرتا ہے تو بس بخل کرتا ہے وہ اپنے آپ ہی سے، اور اللہ تو غنی ہے اور تم ہی محتاج ہو، اور اگر تم منہ موڑو گے تو وہ لے آئے گا اور لوگوں کو تمہاری جگہ، پھر نہ ہوں گے وہ تم جیسے۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ اے اللہ دور فرما ہماری پریشانی ہماری قبروں میں، اے اللہ دور فرما پریشانی میری ماں کی ان کی قبر میں، اے اللہ رحم فرما ہم پر قرآن عظیم کی برکت سے، اور رحم فرما میری والدہ پر قرآن عظیم کی برکت سے، اور بنا تو قرآن کو ہمارے لیے پیشوا روشنی ہدایت اور رحمت۔ یا اللہ دلا دے تو مجھے قرآن میں سے جو میں بھول گئی ہوں، یا اللہ سکھلا دے تو ہمیں اس میں سے جو ہم نہیں جانتے، اور نصیحت فرما تو ہمیں اس کی تلاوت رات کے وقت اور دن کے وقت، اور بنا تو اس کو ہمارے لیے حجت۔ اے رب العالمین قبول فرما ہماری دعائیں۔ یا اللہ میری والدہ محترمہ کو، تمام رشتہ دار کو، تمام دوست و احباب کو، یا اللہ جو میرے ذہن میں ہیں جو میرے ذہن میں نہیں ہیں، یا اللہ ان سب کو بنا حساب کے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ میری والدہ محترمہ کو ان لوگوں میں شامل کر دے جن پر تو نے اپنا فضل کیا۔ یا اللہ میری والدہ محترمہ کو جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرماؤ۔ یا اللہ تو ہی مالک ہے، تو ہی رازق ہے۔ یا اللہ ہم تمام مسلمانوں کو 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرماؤ۔ یا اللہ میری بہن بھائیوں کو ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماؤ، تمام مسلمانوں کو ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماؤ۔ یا اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرماؤ، قرض داروں کو قرض سے خلاصی عطا فرماؤ۔ یا اللہ جن کے پاس بیٹیاں نہیں ہیں ان کو بیٹیاں عطا کر، جن کے پاس بیٹے نہیں ہیں ان کو بیٹے عطا کر۔ یا الہی تمام مسلمانوں کو جن کو اولاد کی خواہش ہے ان کو نیک اولاد اور فرما بردار اور نیک اور صالح اولاد عطا کر۔ یا الہی بے اولادوں کو اولاد عطا فرما۔ یا اللہ تو ہی مالک ہے، تو ہی رازق ہے۔ یا الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے، دنیا میں لوگ کفر کرتے ہیں، کفر کر کے بھی پچھتاتے نہیں۔ یا اللہ مجھے سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرماؤ۔ یا اللہ مجھے ہدایت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرماؤ۔ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ یا اللہ مرتے وقت تمام مسلمانوں کو کلمہ نصیب فرماؤ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آمین ثم آمین۔ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔